Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. एंट्री नंबर 7। मेरे वतन आजमगढ़ में सबसे पहली मोटर कार राजा हरक चंद ने मंगवाई थी। ये तकरीबन 70 साल पहले की बात है। इसके बाद शहर की दूसरी कार वो थी जो हमारे खानदान ने खरीदी। ये फोर्ड का पुराना मॉडल था, जिसके ऊपर मौजूदा 3 व्हीलर के मानिंद कपड़ा हुआ करता था। मैं उस जमाने में उस मोटर कार को देखता था और उस पर बैठता था। उस कार की हैसियत गोया एक साइंसी वाकये की थी, मगर उसने मेरे अंदर किसी भी दर्जे में कोई साइंटिफिक थिंकिंग पैदा नहीं की। ये कार क्या थी? वो अमेरिका के हेनरी फोर्ड वफात 1947 की सरतापा साइंसी जिंदगी का एक सनती नमूना थी। वो अपने पूरे वजूद के साथ एक साइंसी इंसान की याद दिलाती थी। इसी के साथ वो फोर्ड से पहले के उन इंसानों की याद दिलाती थी जिन्होंने अपनी जिंदगियां साइंसी मैदान में वक्फ कर दें, यहां तक कि वो इस काबिल हुए कि फितरत के उस राज को वो दरियाफ्त कर सकें कि जामिद मादे को किस तरह मुतहर्रिक मशीन में तब्दील किया जा सकता है। मज़कूरा कार गोया इन बातों का एक खामोश ऐलान थी, मगर मेरे ज़हन में कभी इस किस्म के सवालात नहीं उभरे और न मैंने कभी इनके बारे में जानने की कोई कोशिश की। आज मैं सोचता हूं कि मुझ में और हेनरी फोर्ड में यह फर्क क्यों था। हेनरी फोर्ड ने अपनी पूरी जिंदगी साइंस और टेक्नोलॉजी के मुताले में सर्फ कर दी। उसने अपने रात दिन के तमाम लम्हात को इन्हीं तजुर्बात में गुजार दिया, यहां तक कि वो पहली सबसे बड़ी मोटर कंपनी बनाने में कामयाब हुआ। जबकि मेरा ये हाल था कि जुज़वी तौर पर फोर्ड का हम असर होते हुए मैं इस किस्म के शऊर तक से बिल्कुल खाली था। इस फर्क का सबब दोनों के माहौल का फर्क है। हेनरी फोर्ड 1863 ईस्वी में अमेरिका के एक शहर में पैदा हुआ। उस वक्त अमेरिका में हर तरफ साइंसी और तबीयाती उलूम का चर्चा था। उस माहौल में परवरिश पाने वाला हर नौजवान किसी इरादे के बगैर खुद ब खुद साइंसी बातों से मानूस हो जाता था। यही माहौल है जिसने 19वीं सदी के निस्फ आखिर और 20वीं सदी के निस्फ अव्वल के जमाने ने अमेरिका में हजारों साइंसदान पैदा किए, मगर मैं अपने वतन आजमगढ़ में इस किस्म के माहौल से मुकम्मल तौर पर महरूम था। इस महरूमी की जिम्मेदारी उस जमाने के उन रहनुमाओं पर है जो अपनी बेशऊरी की बिना पर इस किस्म का माहौल न बना सके। उस जमाने के रहनुमाओं ने हमारे मुआशरे का जो माहौल बनाया वो क्या था? सतही सियासत, आजादी के खोखले नारे, अदब और शायरी, दास्तान अमीर हमजा और अलिफ लैला जैसी किताबों को पढ़ना, फर्जी किस्से कहानियां सुनना और सुनाना वगैरह।
جہاں تک مسلمانوں کا تعلق ہے تقریباً پورا مسلم معاشرہ ہمارے رہنماؤں کے پیدا کردہ اسی قسم کے ماحول میں جی رہا تھا۔ میرے علم کے مطابق بر صغیر ہند کا کوئی بھی گوشہ ایسا نہیں جو اس زمانے میں اس عام صورتحال سے مستثنی قرار دیا جا سکتا ہو۔ گھر کے ماحول سے نکل کر جب میں عربی اور دینی تعلیم کے لیے مدرسے میں پہنچا تو وہاں بھی عین یہی ماحول تھا، حتیٰ کہ اس زمانے میں مسلم رہنماؤں نے جدید تعلیم کے نام سے جو ادارے بنائے وہاں بھی حقیقی معنوں میں سائنسی ماحول کا کوئی وجود نہ تھا۔ پہلی بار جب میں مسلم یونیورسٹی علی گڑھ گیا اور وہاں سر سید روم کو دیکھا تو مجھے یہ دیکھ کر سخت حیرت ہوئی کہ سر سید وفات 1898 19ویں صدی کے نصف آخر میں جب لندن گئے تو وہاں کی سب سے زیادہ قیمتی چیز جو انہوں نے ہندوستان لانے کے قابل سمجھی وہ قدیم وضع کا ایک صوفہ سیٹ تھا۔ وہاں سے وہ نہ کوئی مشین لائے اور نہ کوئی سائنسی کتاب۔ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ زمانے میں بر صغیر ہند کا سب سے بڑا المیہ یہی ہے۔ اس زمانے میں یورپ اور امریکہ کے لوگ سائنسی انقلاب لانے میں مصروف تھے، مگر جیسا کہ عرض کیا گیا عین اسی زمانے میں بر صغیر ہند میں اس سے بالکل مختلف چیزیں لوگوں کے ذہنوں پر چھائی ہوئی تھیں۔ آزادی کے کھوکھلے نعرے، نثر اور نظم میں خیالی مضمون بندیاں، مذہب کے نام پر سطحی بحثیں، ماضی پر فخر اور حال سے بے خبری، انسانوں سے محبت کرنے کے بجائے ان کو اپنا دشمن بتا کر ان سے نفرت کرنا، حقائق فطرت میں جینے کے بجائے مفروضات اور توہمات میں جینا، یہی وہ چیزیں تھیں جو اس زمانے میں بر صغیر ہند میں عمومی طور پر چھائی ہوئی تھیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ زمانے میں مسلمانوں نیز ہندوؤں کے تمام مسائل کی جڑ ان کی یہی مشترک فکری پسماندگی ہے۔ اسی بات کو جواہر لال نہرو نے اپنی آخری زمانے میں اس طرح کہا تھا کہ ہمارے دیش میں سب سے زیادہ جس چیز کی کمی ہے وہ سائنٹیفک ٹیمپر ہے۔ ماضی میں اگر ہمارے یہاں ایسے صاحب بصیرت لیڈر ابھرتے جو لوگوں کے اندر صحیح سوچ پیدا کرتے تو آج ہم اس کا مثبت نتیجہ پا رہے ہوتے۔ اب بھی اگر کوئی امید کا پہلو ہے تو وہ یہی ہے کہ ہمارے درمیان آج ایسے رہنما ابھریں جو دور رس نظر رکھتے ہوں اور سماج کو ایسی بنیاد پر کھڑا کریں جو مستقبل کے اعتبار سے نتیجہ خیز ہو۔ اس کے بغیر نہ پہلے کوئی امید کی جا سکتی تھی اور نہ آئندہ کی جا سکتی ہے۔